अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोमन भाई, क्या हाल है जवाद भाई? शुक्र अल्लाह का। मोमन भाई मराशरी मुबारक। खैर मुबारक आपको भी जवाद भाई, मराशरी खैर मुबारक। मुबारक। तो आज बहुत ही अच्छा आज दिन है। बहुत ही अहम दिन है, कीमती दिन है। और आज के दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श पे गए थे। जी जी, हमारी उम्मत की दुआ करने के हाँ लिए। जी। सुभान तो अल्लाह। आज जनाब अली तस्बीह नमाज पढ़ेंगे। वैस भाई आ रहे हैं, लाहौर वाले नहीं, वैस आ रहे हैं। ये हमारे दोस्त हैं, भाई भी हैं, कोटकंदिन से आ रहे हैं। तो अभी हम उसका वेट कर रहे हैं। वेट कर रहे हैं। हाँ वेट जी। के बाद मस्जिद नूर में जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला तस्बीह नमाज पढ़ेंगे और आपको मस्जिद नूर दिखाएंगे कसूर जी की। जी जी। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारे साथ जुड़े रहें। ओके, अल्लाह हाफिज जी। वो देखें वैस भाई आ गए हैं। क्या बात है। क्या बात है, क्या बात है। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बस भाई? ठीक हो? तो और खान साहब क्या हाल है? क्या हाल है? ठीक क्या हाल है हो? खान साहब? अल्लाह करम। और भाई क्या हाल है? क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपका इंतजार कर रहे हैं। वैस खान साहब इधर आए आप। बैठे, बैठे। नहीं नहीं नहीं, बैठे हैं। बैठे आप हमारे। जी भाई, ये सरप्राइज दे दिया। आप तो कह रहे थे मैं अकेला आ रहा हूँ। बस देख ली मोहब्बत है आपकी मोहब्बत इधर तक ले आएगी हमें। अच्छा अच्छा, तो थोड़ा तारफ कराएं आप नाजरीन को अपने बारे में। जी वैस नाम है मेरा। वो तो पता है सबको, वैस नाम है। इसके अलावा ये मोमन भाई हैं। आप ये तो पहले ही आप सब जानते हैं इनको। जी, बिल्कुल। ये जवाद भाई हैं। जी तो जी। ये कबीर खां हैं, जी, कजन है मेरे। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा आप तो और बताएं क्या कर रहे हैं आजकल आप? आजकल अपना कारोबार कर रहे हैं फल का। अच्छा अच्छा। हाँ जी। क्या फल की रेडी लगाई है? नहीं नहीं, नहीं, अपना अच्छा नहीं, कारोबार अच्छा कर रहे हैं। अच्छा, मंडी में। अच्छा अच्छा आप अच्छा। तो मजाक नहीं ला यार। हाँ, नहीं अवैस भाई आज के दिन कोई पैगाम दे नाजरीन को, क्योंकि आज मराज शरीफ की रात है और अभी हमने मस्जिद भी जाना है। जी जवाद भाई, आज की रात बहुत अजमत वाली रात है और अल्लाह पाक हमें इस रात के सदके हमारे गुनाह माफ फरमाए। आमीन। और आगे हमें यानी कि नेकियां करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन और मजीद अल्लाह पे छोड़ते हैं। आमीन। और तो मामलात आज ये को बेहतर करते हैं। गुनाह भी बख्श जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि आज जो भी इंसान इबादत करेगा उसके हवाले से कोई पैगाम दे। आज हर इंसान को पता है जो भी इबादत हाँ करने जी। वाला है मुखलस दिल से होके इबादत करेगा सुभान और अल्लाह पाक उसका अजर उसको अता फरमाए। ऐसे ही बात है। चलें जी, अब हम चलते हैं मस्जिद में। मस्जिद की तरफ रवाना होते हैं। तो तो- वैस भाई के भाई से कोई पैगाम दे छोटा सा। कोई पैगाम अपने हाथों से खुद ही लें आप। चलो लो जी अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम कबीर है। जी हम कसूर बब्बुल्ले शाह की नगरी पे रहने वाले हैं। जी जी और हम आज आए हैं जवाद भाई के पास व्लॉग बनाने। जी जी। तो वो अब मस्जिद की तरफ जाए। जब से मंगने तुम्हारे हुए हैं और उनके दरगाह में सल्लल्लाहु अलैहि का या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लु अलैहि वालैहि सल्लु अलैहि वालैहि बलगल्लौला बेकमालिही कशफ दुजा बेजमालिही सल्लु अलैहि वालैहि। जी मैं था क्या मुझे क्या बना दे इश्क़े अहमद अता किया वो बता हुजूर किया का वो बला हुजूर किया
علیہ صلو علیہ صلو علیہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرا کام تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کام میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ میں کی کرنا حلیمہ کر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے حلیمہ کر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے میں کیڑی سیج تیرے ਲਈ سجاواں یا رسول اللہ میں کیڑی سیج تیرے ਲਈ سجاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ اور سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے آئے چراغا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ سنہری جالیاں آپ اور مجھ سانسی ہوں سنہری جالیاں آپ اور مجھ سانسی ہوں ملے سینے سے سینہ جان جانا یا رسول اللہ ملے سینے سے سینہ جان جانا یا رسول اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی بابا جی کی حال ہے کیا کرنا جواد بھائی تو جیسے کہ مسجد سے تصویر نماز پڑھی اور کی محفل پاک سنی تو ہاں جی تصویر نماز پڑھ کے اب ہم ادھر ہیں کھانا کھانے تھوڑی بھوک لگ گئی ہے تو بھوک لگی ہے تو ویس بھائی بھی ساتھ ہیں اور بھائی تو آپ بھی دوسرے بہت بھی ساتھ محبت ہے ہیں کیونکہ تو ابھی ہم کھانا کھانے لگے ادھر آپ صاحب سے آپ صاحب ہمارے بہت محبت والے ہیں تو کھانے کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آگے کی طرف روانہ ہوں گے ہاں جی ابھی ٹکے وغیرہ لگ رہے ہیں جی جی تو یہ تو محبت ہے جواد بھائی ہم چلیں سب کی اوکے۔ اوکے اللہ حافظ ہمارے ساتھ جڑے رہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے بس کر جا بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں آپ کو ایک کلام سناؤں گا بہت ہی خوبصورت کلام اور اللہ پاک آپ کو اس رات کے صدقے سلامت رکھے اور آپ پہ اللہ پاک کرم کرے سارے میرے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے چاندنی میں ہے ڈوبے ہوئے دو جہاں
کون جلوہ نما آج کی رات ہے، فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، بد نصیبی ہے اس کی جو محروم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، عام لطف خدا آج کی رات ہے، ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے، ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے، آسماں سے ہے ملائک ہے آئے ہوئے، خود محمد ہے تشریف لائے ہوئے، کس قدر جاں فضا آج کی رات ہے، مانگ لو چشم تر مانگ لو، درد دل اور حسن نظر مانگ لو، کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو، مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے، مومنوں آج گنجے سخا لوٹ لو اے مریضو شفا لوٹ لو، آسیو رحمت مصطفیٰ لوٹ لو، باب رحمت کھلا آج کی رات ہے، خوب ہونے دو اشکوں کی برسات کو، دو سلامی محمد کی بارات کو، چوم لو آج کی رات کو، چوم لو آج کی رات کو، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے۔ جی آج کی اگر آپ کو میرا پیغام اچھا لگا ہے، اگر آپ کو میرا یہ کلام اچھا لگا ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اس کے علاوہ جناب علی آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور بیل آئیکن پہ کلک کریں، اور اس کے بعد جناب علی آج کا ولاگ یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں، کل ملتے ہیں نئے ولاگ کے ساتھ، اور نئی بات کے ساتھ، نئے انداز کے ساتھ، اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ مجھے اجازت دیں، اور اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، آباد رکھے، اور آپ سب کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔